अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट साकिब अली और आप देख रहे हैं साकिब टीवी। दोस्तों, हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में बहुत सारे ऐसे वाक़यात पेश आते हैं जो कि फ़नी तो होते हैं मगर इसके साथ साथ बहुत ही ख़तरनाक भी साबित हो सकते हैं। दोस्तों, आपने बहुत से परिंदे ऐसे देखे होंगे जो कि बहुत ही खूबसूरत होते हैं और आप उनके पास जाते हैं बहुत ही आराम से, ये सोच कर कि ये तो बहुत ही मासूम हैं और किसी को ख़तरा नहीं पहुँचाते। मगर जब भी आप उनके पास से ही गुज़रने की कोशिश करते हैं तो वो आप पर अचानक हमला कर देते हैं, क्योंकि उनके अंदर ये चीज़ नेचुरली फिक्स होती है मगर वो शो नहीं करवाते और अपनी इसी मासूमियत का फ़ायदा उठाते हैं और अपना शिकार करते हैं। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको दुनिया के अंदर मौजूद ऐसे ही 8 परिंदों का तारुफ करवाने जा रहा हूं जो कि तारुफ के मुहताज ही नहीं हैं। आप समझ तो गए होंगे, तो चलो खोलते हैं इनकी हिस्ट्री और करते हैं काउंटडाउन। नंबर 8, ऑस्ट्रेलियन मैगपाई। दोस्तों, ऑस्ट्रेलियन मैगपाई एक वाइट और ब्लैक कलर रखने वाला परिंदा है। ये परिंदा वैसे तो देखने में खूबसूरत होने के साथ साथ मासूम भी लगता है मगर इसके काम बिल्कुल शैतानों जैसे हैं, जिनमें से कुछ इसके काम ये हैं कि ये छोटे बच्चों से ब्रेड या बिस्किट जैसी चीज़ें छीन के ले जाता है और साथ साथ उन बच्चों को नाखन भी मार देता है। साइकिलों पर राइड करते हुए या पैदल वॉक करते हुए लोगों को ज़्यादातर सर के ऊपर इतनी ज़ोर से पंजे और चोंच मारता है कि ये बेरहम दिल परिंदा खून ही निकाल देता है। आपको फेसबुक और दूसरी फ़नी वेबसाइट पर इसकी बहुत सी ऐसी रिकॉर्डेड वीडियो भी मिलती हैं जिनके अंदर ये परिंदा हमला करते हुए दिखाई देता है। ऑस्ट्रेलिया के अंदर जब भी इनका ब्रीडिंग सीज़न होता है तो ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट बाकायदा इस चीज़ के इश्तहारात लगा देती है कि जंगल वाले रास्ते से गुजरते वक्त हेलमेट ज़रूर पहन लीजिए वरना जो 2-4 बाल सरों पर हैं वो भी गायब हो जाएंगे। ज़्यादातर जिस दरख्त के ऊपर इसके अंडे या बच्चे होते हैं उस दरख्त के नीचे से ये किसी को भी नहीं गुजरने देता। इसे ऐसे लगता है जैसे ये इंसान मेरे घोंसले को नुकसान पहुँचाने लगा है। ये परिंदा वाकई बहुत ही ख़तरनाक है। नंबर 7, बियर्डेड वल्चर। दोस्तों, इस परिंदे को लैमरगेयर भी कहा जाता है। वैसे तो ये परिंदा ज़्यादातर हर जगह नज़र नहीं आता मगर इत्तफाकन अगर किसी इंसान का इससे सामना हो जाए तो वो यकीनन इसको देखकर भागते वक्त अपना जूता भी वहीं ही भूल जाएगा, क्योंकि इसकी लुक ही इतनी डेंजरस होती है कि देखकर होश उड़ जाते हैं। तो ये वैसे कितना ख़तरनाक हो सकता है, आइए जानते हैं। दोस्तों, इस परिंदे की खुराक का 90% हिस्सा हड्डियों पर मुश्तमिल होता है। ये गोश्त की जगह ज़्यादातर हड्डियाँ खाना पसंद करता है मगर इस परिंदे से साबुत हड्डियां खाई नहीं जाती, तो उसके लिए ये एक ट्रिक यूज़ करता है। ये हड्डी को 300 से 400 फीट ऊंचा आसमान पर ले जाता है और वहां से फेंकता है और टूट जाने पर ये इन हड्डियों को नीचे आकर खा लेता है। इस इंटेलिजेंट बर्ड को खतरनाक कहने के साथ साथ बर्ड मास्टर भी कहना गलत नहीं होगा। नंबर 6, पेरिग्राइन फाल्कन। दोस्तों, आपने बाज के बारे में तो यकीनन सुना होगा क्योंकि ये परिंदा आमतौर पर हर जगह पर ही उड़ता हुआ दिखाई देता है मगर इस परिंदे के अंदर जो देखने की सलाहियत होती है आप उससे नहीं जानते होंगे। ये ज़मीन पर चलने वाले छोटे जानवरों या परिंदों मसलन चूहा, मुर्गाबी, कबूतर और इस तरह के छोटे जानवरों इवन के सांप को भी आंख झपकने से पहले पकड़ लेता है। ये सबसे पहले तो ज़मीन से तकरीबन 500 से 600 फीट ऊंचा जाता है और फिर ज़मीन पर अपने शिकार को देखता है और परों को सीधा करने के बाद गौर से देखता रहता है। फिर ये अचानक ही 380 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से शिकार की तरफ बढ़ता है और उसको उठा लेता है। तो आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसकी नज़र कितनी तेज़ होगी। इसके शिकार करने की स्पीड इतनी है कि कैमरा भी इस परिंदे को रिकॉर्ड नहीं कर सकता। ये फाल्कन वाकई ही बहुत ही डेंजरस प्रेडेटर है। नंबर 5, अफ्रीकन वल्चर। दोस्तों, जिन परिंदों का हम जिक्र कर चुके हैं वो ख़तरनाक तो हैं ही मगर कुछ अच्छे दिखाई देते हैं, चाहे वो नुकसान ही क्यों नहीं पहुंचाते। मगर ये परिंदा जो आपके सामने है इसको तो यकीनन देखने पर ही बंदा डर जाता है क्योंकि इसकी लुक ही इतनी खौफनाक होती है। इसके मुंह और गर्दन से ऐसे लगता है जैसे ये बंदों को खाता हो। फर्स्ट ऑफ ऑल तो इसका साइज इतना बड़ा होता है कि इसको देखकर शिकारी जानवर भी अपना शिकार छोड़कर भाग जाता है। जब ये परिंदा अपने परों को सीधा करता है तो इनकी चौड़ाई 9.6 फीट तक फैल जाती है। तो इस बात से साफ पता चलता है कि ये 5 से 6 फुट के बंदे को तो अपने परों से ही गिरकर पकड़कर मार देगा। परों के बड़े होने के साथ साथ इसका वजन भी बहुत ही ज्यादा होता है। ये ज्यादातर शिकारियों से इनका शिकार छीनते हैं। इनको देखकर वैसे ही बड़े बड़े शिकारी अपना खाना छोड़कर भाग जाते हैं। बायोलॉजिस्ट के मुताबिक ये परिंदे बहुत ही सेल्फिश होते हैं, इवन कि ये अपनी नस्ल के परिंदों को भी अपने खाने को मुंह तक नहीं लगाने देते। हालांकि ये परिंदे बहुत ही लेजी और सुस्त
دوست ہوتے ہیں یہ ہمیشہ پہلے سے ہی اس کوشش میں ہوتے ہیں کہ ان کو کوئی مردار جانور مل جائے جن کو پہلے ہی کسی نے مار کر پھینک دیا ہو۔ ایون کہ جب ان کو کچھ دن تک کھانا نہیں ملتا تو یہ دکھنے والے انسانوں پر بھی حملہ کر دیتے ہیں، اس لیے جنگلوں کے اندر سیر پر جانے والے ٹورز والے بندوں کو بھی ان سے ہوشیار رہنا چاہیے۔ نمبر 4، ایورشین ایگل اوول۔ اس پرندے کا نام سنتے وقت ہی یقیناً آپ کو عجیب لگا ہوگا کہ ایک نسل کا پرندہ ایگل اور اوول دونوں کیسے ہو سکتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے لینڈ اینیمل میں کراس بریڈنگ کے بارے میں تو سنا ہی ہوگا، اسی طرح یہ بریڈنگ پرندوں میں بھی ہوتی ہے، اسی وجہ سے یہ ایگل اوول انہی میں سے ہی ایک ہے۔ یہ ایک ایسا شکاری ہے جو کہ چھوٹے جانوروں کا شکار کرنے میں بہت ہی ماہر ہوتا ہے۔ یہ زیادہ تر چوہوں اور سانپوں پر ایسے حملہ کرتا ہے کہ ان کو پتہ ہی نہیں لگنے دیتا اور اپنے پنجوں میں گھسیٹ لیتا ہے۔ اس کی یہ حیران کن بات سن کر ماہرین بھی پریشان ہو جاتے ہیں کہ یہ ایگل اوول اپنی نسل کے دوسرے اوولز کو بھی شکار کے ذریعے مار دیتا ہے اور ان کا شکار کرنے کے بعد ان کو کھا جاتا ہے۔ اس کا سائز تو کم ہی ہوتا ہے مگر یہ شکار کرنے میں اتنا ٹیلنٹڈ ہوتا ہے کہ یہ چھوٹے سائز کے جانور مثلا لومڑی، بطخ اور بندروں کے بچوں کو بھی کھا جاتا ہے۔ اس کے پنجے اتنے بڑے اور مضبوط ہوتے ہیں کہ یہ جن جانور کے جسم میں اپنے پنجے گھسا دیتا ہے تو اس کا شکار کیے بغیر اس کو نہیں چھوڑتا۔ یہ ایگل ایول ریئلی بہت ہی انٹیلیجنٹ برڈ ہے۔ نمبر 3، کرائنڈ ایگل۔ کرائنڈ ایگل کو آسمانی اڑنے والا چیتا بھی کہا جائے تو غلط نہ ہوگا۔ یہ افریقہ کے شکاری پرندوں کا سب سے خطرناک لیڈر ہے جو کہ ایسے شکار کرتا ہے جن کا ہمارے دل میں خیال ہی نہیں ہوتا۔ وہ یہ کہ یہ آسمانی چیتا زیادہ تر بڑے جانوروں کا شکار کرتا ہے جس کے اندر زیادہ تر لومڑیاں، ہرن، بیڑے اور بندر ہیں۔ آپ بلیو نہیں کریں گے کہ کچھ کھوج کے دوران ایکسپرٹ اس کے گھونسلے تک پہنچ گئے۔ وہ یہ دیکھ کر حیران ہو گئے کہ اس کے گھونسلے کے اندر درجنوں کے حساب سے بندروں کی کھوپڑیاں موجود تھیں جو کہ اوپرلے حصے سے ڈیمیج تھیں، یعنی کہ ہم اس بات سے صاف اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ آسمانی چیتا جب بھی کسی کھوپڑی کو پنجے سے جکڑتا ہے تو اپنی پاور سے اس کو فریکچر ہی کر دیتا ہے۔ اسی نسل کا ایک اور عقاب ہوتا ہے جس کے شکار کرنے کا طریقہ بہت ہی عجیب ہے۔ وہ پرندہ سائز میں بہت ہی بڑا ہوتا ہے۔ یہ شکار کرنے سے پہلے بہت ہی دماغ استعمال کرتا ہے۔ یہ اپنے سے باری جنگلی بکریوں کو پہاڑ سے نیچے پکڑ کر پھینک دیتا ہے۔ سینکڑوں فٹ کی بلندی سے جب یہ بکریاں گرتی ہیں تو خود ہی ان کی جان نکل جاتی ہے اور یہ آسانی سے ان کو اپنا کھانا بنا لیتا ہے۔ نمبر 1، اوسٹرچ۔ دوستو آپ اگر کسی زو کے اندر گئے ہوں تو ضرور آپ نے اس ہیوج سائز والے شتر مرغ کو دیکھا ہوگا۔ اس کا جتنا وزن اور سائز ہوتا ہے اسے تو ایک بہت ہی بڑا جانور کہنا پڑتا ہے مگر یہ اصلیت میں ایک پرندوں کی نسل میں سے ہی ایک پرندہ ہوتا ہے۔ اس کا سائز 10 سے 16 فٹ کے دوران ہوتا ہے۔ اس سے اندازہ لگانا مشکل نہیں ہے کہ یہ پرندہ کسی بھی 5 سے 7 فٹ کے بندے کو فٹ بال کی طرح مسل سکتا ہے۔ ایکسپرٹ کی تھیوری کے مطابق اوسٹرچ ہی وہ واحد پرندہ ہے جو کہ ایک کک مار کے کسی بھی انسان کا سانس روک کر اس کو مار سکتا ہے یا پھر کسی بھی انسان کی آسانی سے ٹانگ یا ہڈی پسلی توڑ سکتا ہے۔ اگر شکاریوں کی بات کی جائے تو یہ پرندہ کسی بھی عام شکاری کو اپنے قریب تک نہیں آنے دیتا مگر شیر اور چیتا ان کا تو جنگل پر راج ہوتا ہے۔ ان کو دیکھ کر یہ پرندہ وزن بہت زیادہ ہونے کی وجہ سے اڑ تو نہیں سکتا مگر یہ اتنی سپیڈ سے بھاگ سکتا ہے کہ اپنی جان بچانے کے لیے ان خطرناک پریڈیٹر کو بھی پیچھے چھوڑ دیتا ہے۔ ایکسپرٹ کے مطابق ایک اڈلٹ یعنی کہ نوجوان اوسٹرچ 70 سے 80 کلومیٹر فی گھنٹہ کی سپیڈ سے بھاگ سکتا ہے۔ آپ کو شاید یہ پہلے نہیں پتا ہوگا کہ اس پرندے کا انڈا ایوریج کے لحاظ سے 1.6 کلو گرام کا ہوتا ہے۔ جب یہ چلتے پھرتے ہیں تو اکثر ان کے پاؤں کے نیچے آ کر ان کے انڈے ٹوٹ جاتے ہیں۔ اسی وجہ سے اوسٹرچ فیمیل جب بھی انڈا دیتے ہیں تو مالک جلدی سے اس انڈے کو اٹھانے کی کوشش کرتا ہے تاکہ ٹوٹ نہ جائے۔ اس مرحلات میں کبھی کبھی اوسٹرچ اتنا غصے میں آ جاتا ہے کہ وہ مالک پر ہی حملہ کر دیتا ہے۔ اسی طرح کا حادثہ 2015 کے اندر ان فارمز میں کام کرنے والے ورکرز سے ہوا تھا جس کے اندر ایک اوسٹرچ نے 5 بندوں کو جان سے ہی مار دیا تھا۔ اسی وجہ سے اس پرندے کو اتنا ایزی لینا بہت ہی بڑی بے وقوفی ثابت ہو سکتا ہے۔ تو دوستو امید ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو بہت ہی اچھی لگی ہوگی تو ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں اور اگر ہمارے چینل ثاقب ٹی وی پر آپ نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہمارے چینل ثاقب ٹی وی فیملی کا آپ بھی حصہ بن جائیں۔ تو دوستو آج کے لیے صرف اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ مزیدار اور انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔